ये धमकी फवाद चौधरी शहबाज शरीफ हुकूमत को दे रहे हैं या किसी और को दे रहे हैं? क्योंकि जो अगर आईएमएफ का प्रोग्राम अगर मुअत्तल होता है और मुल्क की मईशत बैठती है तो सिर्फ शहबाज शरीफ का नुकसान है। नहीं, एक्चुअली यू आर राइट सुरंगी साहब, ये शहबाज शरीफ साहब को नहीं कह रहे। उनका तो झगड़ा ही किसी और के साथ है। जी, असल वो बात तो ये इंटरेस्टेड ही नहीं है शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत के। उनको ये भी पता है कि अगर ये शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जाएगी तो कोई और कहेगा तो ये जाएगी, अदरवाइज तो ये बैठे हैं। और अगर ये लॉन्ग मार्चेस करते हैं और उनको डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करते हैं तो फिर भी वो बैठे हैं, बिकॉज एज लॉन्ग एज द एस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है तो कोई इशू ही नहीं है। तो इसलिए मेरा ख्याल है ये सारा जो इस वक्त जो मैसेजिंग हो रही है ये एस्टेब्लिशमेंट की तरफ हो रही है, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की तरफ खसूसन, एंड जुडिशरी की तरफ, जो कि उनका प्लान है कि जी आप न्यूट्रल ना रहें, आप हमारा साथ दें, क्योंकि हम अच्छे लोग हैं और वो बुरे लोग हैं, वो चोर हैं और हम अच्छे लोग हैं। और इसलिए तो ये एक पूरा एक बयानिया है। तो इसलिए ये सारी धमकियां जो है उनको दी जा रही हैं। उसकी वजह वजह ये है कि सबसे ज्यादा इस वक्त फिक्र जो है कि मईशत का डिफॉल्ट का वो एस्टेब्लिशमेंट को है, क्योंकि सियासी जमातें तो आती जाती रहती हैं, एस्टेब्लिशमेंट परमानेंट होती है। और एस्टेब्लिशमेंट को सबसे ज्यादा फिक्र होता है कि जी बॉर्डर्स के ऊपर क्या हो रहा है, मईशत जो है वो डिफॉल्ट की तरफ जा रही है नहीं जा रही, जियो स्ट्रेटेजिक इम्प्लीकेशंस क्या हैं, जियो इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस क्या हैं, दे आर द परमानेंट एस्टेब्लिशमेंट। तो उनका तो हमेशा इंटरेस्ट रहता है। और इमरान खान के दौर में तो खुसूसन एस्टेब्लिशमेंट ही फाइनेंस मिनिस्टर्स चूज करती रही है, तो खान साहब भूल गए हैं। तो अब बात यह है कि उन्होंने तो यही फैसला किया था कि हमने ये आईएमएफ प्रोग्राम साइन करना है। उन्होंने ये पीडीएम वालों को कहा कि अगर आपने आईएमएफ प्रोग्राम साइन करते हैं तो सौ बिस्मिल्लाह आप आए, आप रहें हुकूमत में और आप चलाएं और साइन करें। मगर याद रखिएगा जब आप साइन करेंगे तो आपका सियासी सरमाया जो है वो इफेक्ट होगा, बिकॉज अवाम नहीं पसंद करेगी हार्ड मेजर्स। और अगर आप समझते हैं कि नहीं हम ये जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते बिकॉज हमारा बहुत सियासी कैपिटल जो है वो वेस्ट हो जाएगा, ये तो फिर उन्होंने कहा जी कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने अपने केयर टेकर्स तैयार किए हुए। आपको याद है हफीज शेख वगैरह सारे आके इंटरव्यूज दे गए थे और लोग भी इंटरव्यूज दे गए थे, तो वो तैयार थे वो। और अगर वो केयर टेकर्स आते तो उन्होंने केयर टेकर्स के जरिए साइन कर देना था। और उसमें सिर्फ एक ही प्रोविजन होनी थी कि जी एस्टैब्लिशमेंट गारंटी दे कि जब अगली हुकूमत आएगी वो आईएमएफ प्रोग्राम फॉलो करेगी। तो इसके अलावा और कोई खास बात नहीं थी। और इस वक्त जो सूरत हाल है, मुझे बड़ा अफसोस से ये कहना पड़ रहा है, क्योंकि ये हकीकत है और मुझे बड़े अफसोस से ये हकीकत बयान करनी पड़ रही है कि इस वक्त जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है वो उनका खास कॉन्फिडेंस नहीं है आपके सियासतदानों में अंदर। मैं देख रहा हूँ कि इस वक्त जनरल बाजवा जो हैं वो अमेरिका के भी दौरे कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया के भी दौरे कर रहे हैं, कतर भी साथ जाते हैं, हर जगह पे वो साथ जा रहे हैं। और हमें ये भी बताया जा रहा है कि वो कोशिश कर रहे हैं कि आईएमएफ का प्रोग्राम के जो पैसे आने हैं वो जल्दी आ जाए। तो एस्टेब्लिशमेंट तो इस वक्त हर जगह पे हावी है और दिन रात वो भागदौड़ हो रही है कि किसी तरीके से पाकिस्तान को बचाया जाए। अब माजी में क्या हुआ क्या नहीं हुआ मैं उधर नहीं जाता, बहुत सी गड़बड़ हुई है वहाँ। मगर इस वक्त तो सिचुएशन ये है कि ये नून लीग की गवर्नमेंट जो आई हुई है, पीडीएम की गवर्नमेंट है, एस्टेब्लिशमेंट की गवर्नमेंट है। और एस्टेब्लिशमेंट बड़ी परेशान है कि जी ये गवर्नमेंट जो है सरवाइव करे और आईएमएफ प्रोग्राम पूरा करे। अब उनको क्या फर्क पड़ता है, उन्होंने तो इलेक्शन लड़नी नहीं है। वो कहते हैं भाई आपको कहा था, आप अपना सरमाया आप कर रहे हैं तो करें, हमें क्या है, अच्छी बात है। आप तो समझते हैं मुल्क के लिए मुल्क पहले आना चाहिए और बाकी सियासी जमातें बाद में आनी चाहिए। बाय द वे एक इंटरव्यू में मिफ्ता इस्माइल साहब ने भी इसी किस्म की बात की थी कि इस वक्त तो मुल्क को बचाना है, अगर हमें सियासी तौर पे कोई नुकसान हो रहा है तो मुल्क पहले आता है। तो उन्होंने जी, भी इसी किस्म की रियासत बात की थी, रियासत रियासत पहले बचानी आती है। है। हाँ, तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये फवाद चौधरी साहब और इमरान खान साहब इनका तो मसला अब इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के साथ है। और अगेन मैं ये कहूँगा बड़ा फर्क है, जब नवाज शरीफ और लोगों ने जब तनकीद की थी एस्टेब्लिशमेंट की, तो उन्होंने तनकीद का जो इशू था वो ये था कि आप साइड्स मत लें, आप अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीजें मत करें, आप न्यूट्रल रहें, आप मदाखलत ना करें। मगर खान साहब तो पहले भी यही चाहते थे कि मदाखलत करके उनकी साइड ली जाए, और अभी भी उनको यही तकलीफ है कि आप मेरी साइड क्यों नहीं ले रहे हैं, आप न्यूट्रल ना रहे, न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। जी अच्छा एनएस, मैं सोलंकी साहब आपसे पहले ये बात के, अब आपने बड़ी
ایکسپلوسو قسم کی باتیں کر دی. ابھی آپ کو پتا ہے کہ کلپس اس کے نکلیں گے. آپ نے کہا یہ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے نا, یہ اسٹیبلشمنٹ کی, جو کلپ کٹ کٹ کے نا انہوں نے سرکولیٹ کر کے پھر لکھنا ہے نجم سیٹھی ایڈمٹس اور واٹ ایور اسپلز دی بینز. تو سیٹھی صاحب نہیں تو بات یہ بینز ہے, کیا سپلٹ کرنی ہے یار, واٹ بینز ڈو یو ہیو ٹو سپلٹ. لیکن سیٹھی صاحب دیکھیں بات یہ ہے عمران خان کی حکومت جو تھی وہ 100% اسٹیبلشمنٹ کی حکومت تھی, اور یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے یہ میں سمجھتا ہوں 60% اسٹیبلشمنٹ کی حکومت ہے. تو واٹس اے بگ ڈیل, یہ بھی کلپ میں آنا چاہیے نا. ہاں دینی کانٹیکسٹ آنا چاہیے بالکل. میں صرف یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو تاثر ہے نا کہ اور سولنگی صاحب کی شاید ان کا کوشچن اسی سے متعلقہ ہو, وہ یہ جو تاثر ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ اب ان کے پیچھے ہے اور وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی زبان استعمال کرتے ہیں. بس دیکھیں نا, ریاست کو بچانا جو ہے, یہ ماضی میں ہم سنتے تھے ملٹری رولرز ایسی باتیں کرتے تھے کہ اسٹیٹ سب سے اوپر ہے. میں اس ریاست کو بچانے کے لیے مشرف نے کہا مجھے انٹروین کرنا پڑا, ضیاء الحق نے کہا میں بچانے کے لیے آگ لگ گئی سی. اب دیکھیں نا, یہ اب سیاستدان, پولیٹیشنز, ڈیموکریٹس کوٹ ان کوٹ وہ اس طرح کی بات کریں تو سیٹھی صاحب ظاہری بات ہے کہ لوگ پھر پیپل گیٹ ویری سسپیشس. میں صرف یہ کامنٹ بھی ہے, کوشچن بھی ہے. تو آپ کے خیال سے کیا ان کی پی ڈی ایم کی شروع دن سے مطلب جو ان کی گورنمنٹ تھی, ان کی کم از کم جو کمیونیکیشن یا ان کی جو اپنے آپ کو پریزنٹ کرنے والا جو معاملہ, وہاں پہ گڑبڑ نہیں رہی کہ آج یہ اپنی مقبولیت ان کی کھو رہے ہیں اس لیول پر آ کر؟ کیا مقبولیت تھی؟ ہمیشہ نون لیگ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی رہی ہے. وہ تو نواز شریف صاحب نے آ کے کچھ ڈسٹنس ڈالا اور کہا نہیں ہم اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی نہیں, ہم تو اپنے حق میں کھڑے ہیں, عوام نے ہمیں ووٹ دیا, اب کوئی ریگنگ شگنگ نہیں ہوئی. پہلے تو اسٹیبلشمنٹ ہی ہیلپ کرتی تھی ان کو. ابھی بھی اس پارٹی کے اندر جو بیشتر لیڈرشپ ہے وہ بڑی پرو اسٹیبلشمنٹ ہے. وہ تو اب ایک نواز شریف صاحب ہیں اور ان کے کچھ ساتھی ہیں اور ان کی بیٹی ہے جو کہ اپنی سیاسی آزادی کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمیں اسپیس ملنی چاہیے. اسٹیبلشمنٹ تو ہمیشہ چاہتی ہے سرنڈر کر جائے آپ. جیسے عمران خان صاحب پہلے سرنڈر کر گئے تھے, نواز شریف صاحب تو تھوڑی اسپیس مانگ رہے تھے اسٹیبلشمنٹ سے, اس پہ انہوں نے نکال دیا ان کو. اور اب خان صاحب جو ہیں یہ بالکل یہ بھی اسپیس مانگتے مانگتے ان کو بھی نکال دیا. اب جو ہے عمران خان صاحب جو ہے وہ بالکل is confronting the establishment head on. اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں ان کے لیے اب مشکلات ہو رہی ہیں. تو یہ سچویشن ہے جہاں ایک اسٹیبلشمنٹ 70 سال میں اتنی پل گئی ہو, اتنی پاورفل ہو, ان کے ساتھ ٹکر لینا کوئی آسان کام نہیں ہے. عمران خان نے اب ٹکر لی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اب لیے جا کے. جب ان کو نکالا گیا تو انہوں نے ٹکر لی, اس سے پہلے وہ بالکل لیٹے ہوئے تھے ان کے آگے. مگر اب صورت حال یہ ہے کہ انہوں نے ٹکر لی ہے, اور انہوں نے ٹکر لی ہے اپنی پاپولیرٹی کے بیسس کے اوپر. نواز شریف بھی بڑا پاپولر تھا اور ابھی بھی ہے, مگر فرق ہے عمران خان کی پاپولزم میں اور نواز شریف کی پاپولزم میں. عمران خان کی پاپولزم از کلٹش, اور اس میں نوجوان طبقہ ہے جس کے جو بڑے جذباتی ہیں اور لڑنے کے لیے تیار ہیں. نون لیگ کے لوگ کبھی بھی لڑنے کے لیے تیار نہیں تھے, اب تھوڑے بہت ان میں بھی جذبہ آیا ہے جو نواز شریف صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. مگر ایونچولی یہ تو اٹس بین اے ویری کنزرویٹو پارٹی. اسی لیے بھی آپ دیکھیں نا کہ they are losing the battle for hearts and minds. اور عمران خان صاحب سمجھتے ہیں کہ کنفرنٹیشن کے ساتھ ان کو زیادہ وہ پاپولر ہو رہے ہیں. یہ تو آج تک ہم نے سنا نہیں تھا کہ کنفرنٹیشن کے ساتھ آپ پاپولر ہوتے ہیں. مگر نواز شریف صاحب نے یہ راستہ دکھایا تھا جب انہوں نے 1993 میں کہا کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا, تو اس وقت تو پاپولیرٹی تو وہاں سے شروع ہوئی. اس کے بعد پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جھگڑا کر لیا کارگل کے اوپر کہ آپ کیا کر رہے ہیں, یہ کارگل کیوں کیا آپ نے, تو اسٹیبلشمنٹ نے ان کو نکال دیا.